Assalamu alaikum. So welcome in the 7th lecture of MS Word 2016 tutorial. आज की इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे होम टैब में जो लास्ट टू ग्रुप्स रहते हैं स्टाइल्स और एडिटिंग, उसको हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है स्टाइल में असल में पहले मैं एक न्यू डॉक्यूमेंट को ओपन कर देता हूँ। फाइल में जाता हूँ न्यू, तो यहाँ पे मैंने एक नया डॉक्यूमेंट ओपन कर लिया है। असल में स्टाइल्स में मुख्तलिफ़ किस्म की हेडिंग्स है। एक नॉर्मल टाइपिंग है, एक हेडिंग है, हेडिंग 1, हेडिंग 2, फिर टाइटल। असल में इसका फ़ायदा क्या है, जब हम कोई बड़ा रिपोर्ट टाइप करते हैं मल्टीपल पेजेस का, 15 पेजेस, 20 पेजेस, 50 पेजेस, उससे भी ज़्यादा हो सकता है, तो उसमें बाज़ औक़ात मुख्तलिफ़ किस्म की टॉपिक्स होते हैं। तो इन्हीं हेडिंग के थ्रू पर हम उसको इजीली ट्रेस कर सकते हैं और हम एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे इजीली जंप कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे मैं एक हेडिंग दे देता हूँ अब्दुल एजुकेशन हब, और इसके नीचे मैं कुछ डमी सा पैराग्राफ ऐड कर देता हूँ। फिर मैं जाता हूँ कंट्रोल एंटर से न्यू पेज पे, यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ ऑफिस 2016, उसके अंडर कुछ MS वर्ड, MS एक्सेल, MS पावर पॉइंट, और फिर इससे आगे फिर मैं मज़ीद कंट्रोल एंटर प्रेस करता हूँ और तीसरे पेज पे चला जाता हूँ। तो तीसरा टॉपिक मैं डाल देता हूँ ग्राफिक डिज़ाइनिंग। उसके नीचे आता है एडोब इलस्ट्रेटर, एडोब फोटोशॉप, एडोब InDesign। अब यहाँ फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास ये एक रिपोर्ट कह ले या एक डॉक्यूमेंट्स बन गया है जिसमें 3 पेजेस हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेज 3 ऑफ 3, 258 टोटल वर्ड्स हैं। तो अब मेरे पास ये 3 पेजेस बन गए हैं, लेकिन अगर अब मैं एक पेज से दूसरे पेज पे जाता हूँ तो मुझे स्क्रॉल करके आगे पीछे ऊपर नीचे जाना पड़ता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके हेडिंग 1 अप्लाई करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इस पर ऑटोमेटिकली कुछ फॉर्मेटिंग अप्लाई हुई है। अब यही हेडिंग वाली फॉर्मेट में अगर अप्लाई करता हूँ ये दूसरे उस पे ऑफिस 2016, इस पे भी मैं हेडिंग 1 अप्लाई कर देता हूँ, और फिर मैं जाता हूँ तीसरे पेज पे, यहाँ पे ग्राफिक डिज़ाइनिंग, इस पे भी मैं अगर हेडिंग 1 अप्लाई कर देता हूँ, तब इन तीनों पेजेस पे जो मुख्तलिफ 3 टॉपिक्स हैं, हर टॉपिक को मैंने एक हेडिंग 1 अप्लाई कर लिया है। तो अब अगर मैं इसको ट्रेस करना चाहूँ या एक टॉपिक से मैं दूसरे टॉपिक पे जाना चाहूँगा तो मेरे लिए काफ़ी इजी रहेगा। यहाँ पे आप एडिटिंग में एक कमांड है फाइंड, जैसे ही मैं फाइंड पे क्लिक करता हूँ मेरे पास एक नेविगेशन पैनल ओपन हो जाता है। बाय डिफ़ॉल्ट ये रिज़ल्ट के ऊपर है, यहाँ से मैं पेजेस पे भी जा सकता हूँ, पेज 1, 2, 3, लेकिन मेरा मतलब यहाँ इससे है। यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा हेडिंग्स। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं अब्दुल एजुकेशन हब ऑफिस 2016 ग्राफिक डिज़ाइनिंग। इस डॉक्यूमेंट में जो 3 हेडिंग्स मैंने ऐड की हुई थी तो वो तीनों हेडिंग्स यहाँ पे शो हो रही हैं। अब मैं जिस हेडिंग पे क्लिक करूँगा तो मैं ऑटोमेटिकली उस टॉपिक पे जंप कर जाऊँगा। जैसे यहाँ पे मैं अभी अब्दुल एजुकेशन हब पे हूँ, तो मैं जैसे ऑफिस 2016 पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं मेरा कर्सर बिल्कुल ऑफिस 2016 के ऊपर ब्लिंक कर रहा है। यहाँ से अगर मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग पे क्लिक करता हूँ तो ये यहाँ पे जंप कर जाता है। तो इसका मेन फ़ायदा यही है कि अगर आपके पास कई सारे पेजेस हो तो आप इजीली उसके अंदर नेविगेशन कर सकते हो। तो स्टाइल में ये कुछ था। अब उसके आगे है एडिटिंग का ग्रुप, उसमें कुछ कमांड्स है फाइंड, रिप्लेस, सेलेक्ट। फाइंड के अंदर फिर है गो टू, तो फाइंड तो आपने ऑलरेडी देख भी लिया।
اگر مجھے اپنے اس ڈاکومنٹ میں کوئی چیز فائنڈ کرنا ہو تو میں فائنڈ کمانڈ کے تھرو اس کو سرچ کر سکتا ہوں. جیسے میں فائنڈ پہ کلک کروں گا تو یہاں میں نے ٹائپ کر دینا ہے. جیسے اگر میں اس میں عبدل کو سرچ کروں گا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فی الحال اس پورے ڈاکومنٹ 1 رزلٹ شو ہوا ہے، اور یہاں اس ڈاکومنٹ میں جو ورڈ آپ فائنڈ کریں گے وہ اس کو آٹومیٹیکلی ہائی لائٹ کر دے گا. آپ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عبدل ہائی لائٹڈ فارم میں آپ کو نظر آ رہا ہے. اگر اس کی جگہ میں یہاں پہ ویڈیو لکھ دوں گا، ویڈیو، تو جہاں جہاں پہ ویڈیو لکھا ہوا ہے ان سارے کے ساروں کو اس نے ہائی لائٹ کر دیا ہے، اور یہاں پہ آپ کو شو کر رہا ہے کہ 4 results have been matched with your finding results. تو یہ فائنڈ کا کمانڈ تھا. پھر فائنڈ کے اندر ایک اور کمانڈ ہے گو ٹو کا. گو ٹو اصل میں نیویگیشن کے لیے اگین میں کہوں گا کہ یوز ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس 50 60 100 1000 پیجز ہیں اور آپ ڈائریکٹلی پیج 1 سے 50 پیج پہ یا 100 پیج پہ جمپ کرنا چاہتے ہیں تو جیسے آپ گو ٹو پہ کلک کریں گے، جیسے کہ میں ابھی یہاں پہ فرسٹ پیج پہ کھڑا ہوں، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں پیج 1 of 3. تو یہاں سے میں جیسے ہی گو ٹو پہ کلک کروں گا اور یہاں سے میں پیج اور یہاں سے 3 ٹائپ کر کے گو ٹو کر دوں گا تو میں آٹومیٹیکلی پیج نمبر 3 پہ آ جاؤں گا. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیج 3 of 3. اس کے بعد تھا ریپلیس. اب ریپلیس اور فائنڈ تقریباً سیم ہی ہے، لیکن ان دونوں میں فرق صرف اتنا ہے کہ فائنڈ کے تھرو ہم صرف اپنے ریکوائرڈ ورڈ کو، کیریکٹر کو یا پیراگراف کو ہم فائنڈ کر سکتے ہیں، اور ریپلیس کے تھرو جو ورڈ ہم چاہتے ہیں کہ وہ غلط ہے اس کی جگہ ہمیں کوئی اور ورڈ لکھنا چاہیے تو اس کو ہم ریپلیس کر سکتے ہیں. جیسا کہ اب یہاں پہ اگر میں عبدل کو فائنڈ کروں گا اور اس کی جگہ سلام کو ریپلیس کروں گا تو میں جیسی ریپلیس پہ جاؤں گا تو پہلے تو یہ کہے گا کہ آپ نے کیا فائنڈ کرنا ہے. یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں عبدل، اور یہاں پہ لکھ لوں گا سلام. تو یہ عبدل کو فائنڈ بھی کرے گا اور پھر عبدل کو سلام سے ریپلیس بھی کرے گا. تو میں جیسی فائنڈ پہ کلک کرتا ہوں یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا ہے، اور جیسی میں ریپلیس آل کروں گا تو میرے ڈاکومنٹ میں جہاں جہاں بھی عبدل لکھا ہوا ہوگا اس کو وہ سلام سے ریپلیس کر دے گا. اور چونکہ اس وقت صرف ایک ہی جگہ پہ عبدل لکھا ہوا تھا تو اس نے آپ کو میسج بھی دے دیا ہے کہ آل ڈن وی میڈ 1 ریپلیسمنٹ، کیونکہ ایک ہی جگہ پہ عبدل لکھا ہوا تھا اور اس کو اس نے سلام سے ریپلیس کر دیا ہے. اوکے، ناؤ کلوز اٹ. پھر اس کے بعد ہے سلیکٹ آل. سلیکٹ آل کا مطلب یہ ہے ابھی میرے پاس یہ ڈاکومنٹ ہے 3 پیجز پہ مشتمل ہے، اس میں کچھ ڈیٹا، کچھ تحریر لکھی ہوئی ہے، تو اس کو اگر ہم ایک دم سے سارے کے سارے ڈاکومنٹ کو سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو میں یہاں پہ آؤں گا اور سلیکٹ آل پہ کلک کروں گا تو پورے کا پورا ڈاکومنٹ سلیکٹ ہو جائے گا. سلیکٹ ہم کس لیے کرتے ہیں؟ سلیکٹ ہم اسی لیے کرتے ہیں کہ ہم اگر چاہتے ہیں کہ جو ڈیٹا ہم سلیکٹ کر لے اس پہ کوئی فارمیٹنگ اپلائی کرنا چاہے، اس کو بولڈ کرنا چاہے، ایٹیلک کرنا چاہے، انڈر لائن کرنا چاہے، اس کو وہاں سے کٹ کر کے کسی اور جگہ پہ پیسٹ کرنا چاہے، یا اس کو کاپی کر کے اس کی ایگزیکٹ کاپی اس کو کسی اور جگہ پہ ہم پیسٹ کرنا چاہے، تو یہ تمام کام کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اس ڈیٹا کو، اس پیراگراف، اس کیریکٹر ورڈ کو ہمیں سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. تو سلیکٹ آل کے تھرو ہم پورے کا پورا ڈاکومنٹ سلیکٹ کرتے ہیں. تو اس ویڈیو میں ہم نے ہوم ٹیب کو ختم کر دیا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم سیکنڈ ٹیب انسرٹ کو پڑھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.